बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो औरत यह काम करती है उसकी कोई भी नमाज कबूल नहीं होती। दोस्तों, वह कौन सी औरतें हैं जिनकी कोई भी नमाज कबूल नहीं होती और उसकी नमाज कान के ऊपर तक नहीं जाएगी, यह आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। उससे पहले हमारी आपसे एक गुजारिश है कि आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से लाइक और सब्सक्राइब करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। एक मर्तबा उम्मे हमीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई। कहती है, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा जी चाहता है कि मैं आपके साथ नमाज पढ़ूं। सोचे, इससे बड़ी कोई तमन्ना या इससे बड़ी कोई ख्वाहिश हो सकती है? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इमामत में नमाज पढ़ने का मौका मिल जाए, इससे बड़ा भी कोई कुछ नसीब हो सकता है? अच्छा, ज़रा आगे की बात पर गौर से सुनिएगा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं जानता हूँ कि तुम मेरे साथ नमाज पढ़ने को पसंद करती हो, लेकिन मैं क्या कहना चाह रहा हूँ ज़रा गौर से सुनना। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो तुम अपने दार में यानी अपने घर में नमाज पढ़ोगी, वह किसी मस्जिद में जाकर पढ़ी जाने वाली नमाज से बेहतर है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, छुपके जो औरत नमाज पढ़ेगी वह सबसे बेहतर होगी। उम्मे हमीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब यह बात सुनी तो वह वापस चली गई। उन्होंने घर के कोने में नमाज की जगह मुख्तिश की, जहाँ अंधेरा था, जहाँ किसी की नज़र भी नहीं पहुँचती थी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहाबिया फिर वहाँ ही नमाज पढ़ा करती, यहाँ तक कि वह अपने रब के पास चली गई। मोहतरम नाज़रीन, क्या आपने कभी यह भी सोचा है कि कोई औरत घर के काम काज करके, बच्चों को खिला पिलाकर, शोहर की फर्मा बरदारी करके, जब उसका थकावट से बुरा हाल हो जाए, सर्दी का मौसम हो, रज़ाई और कंबल में लेटी हुई हो, सर्दी से थर थर काँप रही हो और सिर्फ अल्लाह की पुकार यानी अजान की आवाज़ सुनकर गर्म कंबल छोड़कर वह औरत सख्त सर्दी में ठंडे पानी से वुज़ू करे, ठंडे पानी और सर्दी की वजह से जिस्म के रोंगटे खड़े हो जाएं, सर्दी से जिस्म काँप रहा हो, सर्दी ऐसी हो कि दांत बच जाएं, फिर भी ऐसी औरत अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा और सवाब की नियत से वज़ू करे और फिर सर्दी को बर्दाश्त करके नमाज अदा करे और उसकी नमाज ही कबूल ना हो। क्या ऐसा हो सकता है? जी हाँ, बिल्कुल। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, जो औरत जवान हो जाए जब तक सर पर दुपट्टा नहीं लेती उसकी नमाज कबूल नहीं होती। और आपने यह भी फरमाया कि जो अपने बालों को नहीं ढांकती उसकी भी नमाज कबूल नहीं होती। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई औरत खुशबू लगाकर मस्जिद में जाती है और उसकी खुशबू दूर तक जाती है और जब तक यह औरत गुस्ल नहीं कर लेती उसकी नमाज कबूल नहीं होती। इसलिए फरमाया, ये औरतों की जमात, तुम में से कोई मस्जिद में जाना चाहे तो खुशबू लगाकर ना जाया करे। मिसकातुल मसावी की रिवायत है कि जब तक ऐसी औरत गुस्ल नहीं कर लेती उसकी नमाज कबूल नहीं होती। खुदावंद की नाफरमानी करने वाली औरत, हदीस के अल्फाज हैं, 3 ऐसे लोग हैं जिनकी नमाज कबूल होना तो दूर की बात, कान से ऊपर भी नहीं जाती। वह कौन से लोग हैं? एक ऐसा गुलाम जो मालिक की इजाज़त के बगैर दौड़ गया है, वह जाकर तहज्जुद भी पढ़ेगा तो भी कबूल नहीं होगी। ऐसी औरत जो अपने खाविंद को नाराज़ करके रात गुजारती है, उसकी नमाज कबूल नहीं होती। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें ऐसी औरत के बारे में ना बताऊं जो कब्र से सीधा जन्नत में चली जाए? सहाबा इकराम ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि वह खुशकिस्मत और खुश नसीब औरत कौन कौन सी हैं? फरमाया, ज़्यादा बच्चे जन्ने वाली औरत यानी ज़्यादा बच्चे पैदा करने वाली औरत।
مرنے کے بعد قبر سے سیدھا جنت میں جائے گی۔ پھر فرمایا جب شوہر ناراض ہو جائے تو شوہر کو جلدی راضی کرنے والی عورت جب شوہر ناراض ہو جائے تو شوہر کے ہاتھوں میں ہاتھ رکھ کر جو بیوی کہتی ہو میرے سرتاج جب تک آپ راضی نہیں ہوں گے میں کھانا نہیں کھاؤں گی، جب تک آپ راضی نہیں ہوں گے میں پانی نہیں پیوں گی، جب تک آپ راضی نہیں ہوں گے میں ساج سنگار نہیں کروں گی، جب تک آپ راضی نہیں ہوں گے میں زیب و زینت نہیں کروں گی، جب تک آپ راضی نہیں ہوں گے میں اس وقت تک اپنی آنکھوں میں کاجل یا سرما ہرگز نہیں لگاؤں گی۔ وہ عورت جو اپنے شوہر کے ساتھ ٹوٹ کر محبت کرتی ہے، ٹوٹ کر پیار کرتی ہے، اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے اپنے شوہر کی عزت کرتی ہے، ادب کرتی ہے، احترام کرتی ہے، شوہر کے خامیاں دوسری عورتوں کے سامنے بیان نہیں کرتی، ہمیشہ شوہر کی تعریف بیان کرتی ہے۔ فرمایا وہ نمازی عورت، قرآن مجید پڑھنے والی عورت، شریعت پر پابندی سے عمل کرنے والی عورت مرنے کے بعد قبر سے سیدھا جنت میں چلی جائے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورت اللہ تعالیٰ کی بہترین مخلوق میں سے ایک مخلوق ہے، مرد کے لیے یہ خاص نعمت ہے، انسانیت کے لیے یہ اللہ کا ایک احسان بھی ہے۔ اسلام نے عورت کو ایک بلند مقام دیا۔ اسلام نے عورت کو سونے، چاندی، زیورات اور ریشم کے استعمال کرنے کی اجازت دی تاکہ یہ عورت ان چیزوں کے ذریعے اپنے حسن کو مزید بڑھا سکے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو تاکید کرتے ہوئے یہاں تک فرمایا کہ میرے صحابہ جب تم کافی عرصے بعد سفر سے واپس لوٹو تو اچانک گھر میں نہ چلے جایا کرو بلکہ اپنی عورتوں کو اتنا موقع ضرور دو کہ وہ سج سنور کر خوبصورت ہو کر بڑے پیار اور محبت سے تمہارا استقبال کر سکے، مگر ان سارے کاموں کے لیے اسلام نے ایک شرط بھی رکھی ہے۔ جو عورت بناؤ سنگار کر کے مارکیٹ کی زینت نہ بنے، عورت بن سنور کر بازاروں کی رونق نہ بنے، عورت اپنے آپ کو مزید بناؤ سنگار کرے مگر صرف اپنے شوہر کے لیے، اور اپنے شوہر کو دکھانے کے لیے بناؤ سنگار کر کے غیر محرم مردوں کے سامنے پیش نہ ہو، کیونکہ ایسا کرنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ ناراض ہوگا۔ ایسا انسان جو لوگوں کو نماز تو پڑھاتا ہے لیکن لوگ اس کی امامت پر خوش نہیں، پسند نہیں کرتے، شرط یہ ہے کہ کوئی صریح سبب ہو، ویسے مزاج کی بات نہ ہو، یہ انسان کے کسی سبب کی وجہ سے لوگ اسے پسند نہیں کرتے ہیں تو ایسے انسان کی نماز بھی قبول نہیں ہوتی، اور صحیح الترغیب کی روایت بھی سننے والی ہے۔ فرمایا ایسے انسان کی نماز بھی قبول نہیں ہوتی کہ جس کو کہا گیا کہ تم جنازہ نہ پڑھاؤ لیکن پھر بھی وہ جنازہ پڑھاتا ہے، کہتا ہے کہ میں پڑھاؤں گا اور ضد کرتا ہے۔ یہ مسلمان نے کہا کہ آپ پڑھا دیں، آپ پڑھا دے، کوئی پڑھا دے، دعائیں خلاص یہ کر دے کہ اس کی بخشش فرما دے، اللہ اس کے درجہ بلند فرما دے۔ یہ کوئی نمبر لینے والی بات تو نہیں ہے کہ اس پر کوئی جھگڑا کیا جائے کہ بس میں پڑھاؤں گا کوئی اور نہ پڑھائے۔ کسی عام مسلمان جو کلمہ گو ہے، عقیدے والا ہے، اس کے پیچھے ہم سب کی نماز ہو سکتی ہے، کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر علم والا بھی یہ سوچے کہ نہیں ایسا نہیں ہوگا تو پڑھوں گا تو یہ علم کا رنگ تو نہ ہوا، علم کا رنگ تو یہ ہے کہ میرا پیارا بھائی پڑھے گا میں اس کے پیچھے پڑھوں گا، میرا یہ پیارا بھائی پڑھائے گا یہ بھی مسلمان ہے میں اس کے پیچھے بھی پڑھوں گا، یہ دونوں مجھ سے 1 نہیں 10 نہیں 100 گنا زیادہ نیک ہیں، یہ تو میرا رب جانتا ہے۔ میں کیوں اس طرح کی سوچ بنا بیٹھا ہوں کہ مجھ سے کوئی بڑا کوئی نیک نہیں، اللہ تعالیٰ نے ایسے نیک بندے اس دنیا میں رکھے ہیں، ہم نے کبھی ان سے ملاقات نہیں کی ہوگی، اللہ کے بڑے بڑے نیک بندے ہیں۔ امام باغی کہا کرتے تھے کہ تقویٰ کی تعریف تو لوگ بہت کرتے ہیں، تقویٰ یہ بھی ہے کہ اس وقت تک انسان صحیح متقی نہیں بنتا جب تک دوسروں کو اپنے سے اچھا نہیں سمجھتا، ایسا تقویٰ بھی ہمیں نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ